बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम उज़ैर हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान का बुसीदा निज़ाम इमरान खान के गिर्द घूम रहा है। आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देखें, आप अखबारात को उठाकर देखें, बज़ाहिर इमरान खान का नाम वहाँ पर आपको नज़र नहीं आएगा, लेकिन अखबारात का पहला सफ़ा हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का प्राइम टाइम हो, वहाँ पर एक ही शख्स का जिक्र होगा बगैर नाम लिए। उसका नाम है इमरान अहमद खान न्याजी। सिर्फ हदफ एक शख्स है, इमरान खान। किसी न किसी तरीके से इस एक शख्स को फिक्स कर लिया जाए और उसकी वजह से इस वक्त मुल्क में बेयकीनी की कैफियत बर्पा हो गई है। बड़ी अहम तरीन खबरें हैं जो आज आपके सामने जो है वो रखनी है, चूंकि मुज़ाकरात को ब्रेकें लग गई हैं जनाब। मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ पा रहे, ये खबर मैंने आपको दी थी। तो अब खबर ये है कि शहबाज शरीफ की कुर्सी जो है वो भी खत्म हो गई है। खत्म हो गई है, मैं ये कह रहा हूं कि खत्म होने नहीं जा रही। उनकी कुर्सी खतरे में पड़ने नहीं जा रही, बल्कि उनकी कुर्सी खतरे के अंदर पड़ गई है। क्या मामला है? खबर क्या जनाब, वज़ीर आज़म हाउस से इस वक्त हुकूमत के औसान खफ्ता हो गए। शहबाज शरीफ साहब के तोते उड़े हुए हैं। हुकूमत किसकी तरफ देख रही है? गेट नंबर 4 की तरफ। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखूंगा। और फैसले की डोरें जो हैं वो पिंडी के हाथ में चली गई हैं। आखिरी फैसला करना है पिंडी ने। आखिरी फैसला जनाब कहां से होगा? जनाब पाकिस्तान के ताकतवर हल्के करेंगे, उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखनी है। और फिर दूसरी खबर शेर अफजल मरवत के हवाले से। ये वो तोता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जिसको मैं बहुत अरसे से बेनकाब कर रहा था। आज शेर अफजल मरवत पार्टी से फारिग होने जा रहे हैं। बड़ी खबर आपको देने जा रहा हूं। और शेर अफजल मरवत जो है वो कप्तान की पीठ पर छुरा भी घोंपने जा रहा है। कौन से बड़े बड़े राज शेर अफजल मरवत जो है वो उगलने जा रहे हैं। कप्तान के खिलाफ एक नया मोहरा लॉन्च हो गया है, तो कहना गलत नहीं होगा। तो उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, इस वक्त हुकूमत को तशवीश ये है कि इमरान खान जेल में बैठकर भी काबू नहीं आ रहा। वो खामोश नहीं बैठ रहा, जेल में बैठकर भी। हुकूमत परेशान इस वजह से है कि इमरान खान डील नहीं कर रहा। हुकूमत परेशान इस वजह से है कि इमरान खान एनआरओ मांग नहीं रहा, बल्कि इमरान खान से एनआरओ मांगा जा रहा है। और हुकूमत परेशान इस वजह से भी है कि इमरान खान मुसलसल क्यों तनकीद कर रहे हैं, जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, सख्त जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर अलीमा खान साहिबा को कहा गया कि आप एज इट इज मीडिया पर आकर इमरान खान का मौकफ जो है वो कौम के सामने ना रखा करें, वरना आपकी एआई जनरेटेड वीडियोस में उसको लीक कर दिया जाएगा, उसको वायरल किया जाएगा। अब ज़ाहिर हुकूमत के लोग ही जनाब उनको ये पैगाम पहुंचा रहे थे। तो अब वो मामला ये है कि दलदल में जब कोई भी मुल्क फंसता है तो वहां पर मुज़ाकरात होते हैं। मुज़ाकराती अमल के जरिए दरमियानी राह जो है वो निकाली जाती है। लेकिन मुज़ाकरात कैसे कामयाब हो गए कि आप मीडिया के ऊपर बैठकर कहते हैं कि फितना है, वो काफर है, वो मज़ही है, वो दहशत गर्द है, वो 9 मई कर दिया उसने, उसने वो कर दिया। जब इमरान खान बदले में सख्त जुबान इस्तेमाल करते हैं तो आप कहते हैं मुज़ाकरात नाकाम हो जाएंगे। यानी कि आप दोहरा म्यार लेकर चल रहे हैं। अब जाहिर है इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकराती कमेटियों की मुलाकात नहीं करवाई जा रही। अयाज सादी कहते हैं मैंने मुलाकात नहीं करवानी, हुकूमत ने करवानी। हुकूमत वाले कहते हैं जनाब हमने नहीं करवानी। फिर मुज़ाकराती कमेटी जो है उनको क्यों इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा? असल लोग कौन है जो नहीं मिलने दे रहे? आपको नजर आता है कि ख्वाजा आसिफ, मरियम नवाज, अयाज सादिक, ये 2-3 लोग हैं जो इमरान खान की मुलाकात जो है वो मुज़ाकराती कमेटी से नहीं होने दे रहे। मरियम नवाज के हवाले से मैंने आपको बताया था कि ये जो औरत हैं या ये जो हमारी चीफ मिनिस्टर हैं, सॉरी टू से, ये जनाब इमरान खान के साथ मुज़ाकरात की हामी नहीं। ये क्या समझती हैं? ये कहती हैं कि एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान की मंजी ढो के रख दे। 1.5 साल में क्या कर लिया इमरान खान के खिलाफ? जितने केसेस बनाए वो सारे के सारे उड़ गए। आप केसेस जो है वो यहाँ तक के स्ट्रांग नहीं है, हालांकि पूरा निज़ाम आपके पास है। एस्टैब्लिशमेंट, जुडिशरी, 13 पार्टियों का इत्तेहाद, पॉलिटिकल गैंगस्टर्स जनाब, जजेस आपके, ब्यूरोक्रेसी आपकी, पुलिस आपकी, निज़ाम आपके हाथ में, वकील आपके हाथ के अंदर, अदालतें आपके हाथ के अंदर, चीफ जस्टिस आपने अपने लगा लिए, 26 तरमीम आपने कर रही। फिर भी इमरान खान को आप जेल में जो है वो रखने के लिए सोचते हैं कि किस केस के अंदर डालें। अब अल कादिर ट्रस्ट केस का फैसला आने जा रहा है। अब मरियम नवाज जो है वो क्यों नहीं चाहती कि मुज़ाकरात आगे बढ़े? इन्होंने कहा था ना कि मैं चाहूंगी तो ये हो जाएगा, हीटर बंद हो जाएगा खान का, तो खान का ये हो जाएगा। ये इमरान खान से मुलाकात करवाने की अंदर जो है रुकावट है, क्योंकि हुकूमत ने पहले 2 नशिस्तें तो कर ली। उसमें हुकूमत शोर मचा रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डेडलॉक पैदा कर रही है जनाब। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहरीरी मुतालबात हमारे सामने पेश नहीं कर रही। अब उसमें तहरीरी मुतालबात क्या है? पीटीआई के असीरान की रिहाई है। दूसरा जनाब 9 मई और 26 नवंबर के ऊपर जुडिशल कमीशन है। पीटीआई ने जनाब वो तहरीरी मुतालबात देने का फैसला कर लिया। आज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में,
عمر ایوب صاحب انہوں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے یاس صادق سے، یاس صادق صاحب بھاگے ہوئے ہیں، فرار ہیں، رابطہ ہی نہیں کر رہے۔ اب ایک چیز تو یہ ہے، اب حکومت کے پاس چونکہ گرین سگنل نہیں، حکومت جو ہے وہ کسی اشارے کا انتظار کر رہی ہے، اس وجہ سے مذاکرات کو روک دیا گیا، تیسری نشست نہیں ہو پا رہی، اسپیکر قومی اسمبلی یاس صادق صاحب کسی اشارے کا انتظار کر رہے ہیں۔ تو وچلی گل یہ ہے کہ جناب حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ مذاکرات کو آگے لے کر چلیں۔ مذاکرات کے موقع پر اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ تھی۔ اب تیسری نشست کے لیے پی ٹی آئی جب رابطہ کر رہی ہے، یاس صادق صاحب کا فون بند جا رہا ہے، تو حکومت بہت کمزور ہے، حکومت کے پاس طاقت نہیں ہے۔ تو اب یہ حکومت والے شہباز شریف، وزیر اعظم سب کس کی طرف دیکھ رہے ہیں؟ گیٹ نمبر 4 کی طرف، اسٹیبلشمنٹ کی طرف، کہ اسٹیبلشمنٹ کیا کہے گی۔ اب اسٹیبلشمنٹ نے روک دیا کہ جناب آپ پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات نہیں کریں، ابھی پس پردہ جو مذاکرات ہو رہے تھے ان کو بھی بریکیں لگ گئی، جو گنڈا پور اور بشرا بی بی صاحبہ جو ہے مذاکرات کر رہی ہیں۔ تو یہ آپ کو بہت بڑی خبر جو ہے وہ دے رہا ہوں کہ حکومت کے پاس جناب اس وقت طاقت نہیں ہے، حکومت کی طرف ان کسی اشارے کی طرف جو ہے وہ جناب دیکھ رہی ہے اور ان کو ابھی تک وہ اشارہ نہیں مل رہا، اس وجہ سے مذاکرات کو ڈیلے کیا جا رہا ہے۔ اب اس کا مطلب میں آپ کو بڑا واضح کہہ چکا ہوں کہ حکومت جو ہے وہ بالکل کمزور گراؤنڈز کے اوپر کھیل رہی ہے، طاقت ان کے ہاتھ میں نہیں ہے، بلکہ فیصلے کی ڈوریں پنڈی کے ہاتھ میں ہیں اور فیصلہ جناب انہوں نے کرنا ہے۔ شیر افضل مروت کے حوالے سے خبر دینا چاہتا ہوں، کپتان کے خلاف بہت سارے مہرے لانچ ہوئے، آج سے نہیں بہت پہلے سے، میڈیا پر ان کے خلاف بہت ساری کیمپینز ہوئی، کریکٹر اسیسینیشن ہوئی، ان کی بیوی کے خلاف حملے ہوئے، خاور منی کا جیسا کریکٹر آپ نے رجیم چینج کے بعد لانچ ہوتا ہوا دیکھا، آپ نے جناب اون چودھری لانچ ہوتا ہوا دیکھا، آپ نے ایک آئی پی پی پوری جماعت بنا دی عمران خان کے خلاف، بہت کچھ کر کے دیکھ لیا نا کہ کچھ بھی نہیں آپ جو ہے اس سے گین کر سکے۔ اب ایک نیا مہرہ لانچ ہوا ہے۔ شیر افضل مروت کے بارے میں بہت عرصے سے کہتا تھا کہ شیر افضل مروت جو ہے وہ جاسوس ہے۔ شیر افضل مروت صاحب پی ٹی آئی کے یا عمران خان کے حامی نہیں ہیں، یہ ان کو بڑے عرصے سے جناب جب لانچ کیا گیا تھا، جب پارٹی کا کوئی جھنڈا لے کر میدان میں نہیں نکل سکتا تھا، کیمپین نہیں کر سکتا تھا، تو شیر افضل مروت صاحب کھلا جو ہے وہ گھوم رہے تھے اپنے بندے لے کر، ان کو کوئی روکنے والا نہیں تھا۔ شیر افضل مروت کو چیف منسٹر کے پی کے بنانے کی کوششیں ہو رہی تھیں، اور پھر جناب وہ چاہتے تھے کہ یا پھر چیف منسٹر کے پی کے بن جائیں، وہ نہیں بنے، پھر ان کو اپوزیشن لیڈر وہ بننے کی کوشش کر رہے تھے قومی اسمبلی میں، ان کا پتہ صاف ہو گیا۔ اب اس کے بعد تواتر سے وہ بیانات دے رہے ہیں، عمران خان کے خلاف بھی، سوشل میڈیا کی ٹیم سے ان کے ہیں، ان کے خلاف بھی، پی ٹی آئی کے خلاف بھی۔ میں I am not defending PTI عمران خان at this case. I am just telling you the reality کہ اس وقت پی ٹی آئی کے اندر چل کیا رہا ہے۔ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے میں آپ کو بتانا ہی چاہتا ہوں کہ مونا عالم، یہ آپ جانتے ہیں جناب مونا عالم صاحبہ جو ہیں وہ کہاں سے بولتی ہیں، کہاں سے لکھتی ہیں، تو مونا عالم صاحبہ کہتی ہیں کہ اگر شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکالا جاتا ہے یا رکنیت معطل کی جاتی ہے، شیر افضل مروت کو خان نے ڈس آن کر دیا ہے، سلمان اکرم رضا کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ اعتماد کا اظہار بھی کیا ہے، پہلے بھی پارٹی نے ان کو شوکاز نوٹس جاری کیے، ان کو پارٹی سے پہلے بھی ایک بار نکالا جا چکا ہے۔ تو اب شیر افضل مروت کو وہ کہتی ہیں کہ پارٹی سے نکالا گیا تو ان کے مزید بیانات آئیں گے اور ایسے انکشافات کریں گے جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر کی باتیں ہیں۔ اب شیر افضل مروت کے حوالے سے جناب دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور یہ ٹاؤٹوں کے ذریعے پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں کہ اگر شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکالا گیا تو آپ کی پارٹی مزید تہس نہس ہو جائے گی، تو لہٰذا آپ اس کو پارٹی سے نہ نکالیں۔ تو پہلے فیصل واڑا نے اگر اون چودھری جو تیر مار لی ہیں وہ شیر افضل مروت صاحب بھی مار لیں، عوام کو فرق نہیں پڑے گا، رتی برابر عوام کو فرق نہیں۔ آپ نے بہت سارے ٹاؤٹس کو لانچ ہوتا دیکھ لیا ہے خان کی ٹیم کے اندر، تو انہوں نے اگر کوئی تیر نہیں مارا تو شیر افضل مروت صاحب کیا تیر مار لیں گے۔ تو یہ ایک اور مہرہ جو ہے وہ لانچ ہو گیا اور یہ دھمکیاں دے رہا ہے اپنے ان صحافیوں کے ذریعے دلوائی جا رہی ہیں، شیر افضل مروت صاحب دلوا رہے ہیں کہ اگر مجھے پارٹی سے نکالا گیا تو جناب میں بہت بڑے بڑے راز جو ہیں وہ اگل دوں گا۔ چلے آپ کوئی راز اگل دیں۔ پھر آپ نے دیکھا کہ ان کی سیاست کو زمین بوس ہوتے ہوئے دیکھا کہ کسی دور میں شیر افضل مروت صاحب کا بڑا توتی بول رہا تھا، وہ شعر رہنا کہ کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی دھر بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ تو شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ کبھی عرش پر ہوا کرتے تھے، آج ان کا سیاسی قد بھی ختم ہو گیا۔ تو یہ خبریں کہ ایک اور مہرہ جو ہے وہ لانچ ہو گیا اور یہ بھی عمران خان کے خلاف آپ کو جلد بولتا ہوا طوطا جو ہے نظر آئے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لئے اپنے لازمی ہے لکھنے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔